औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शफ़ाए ज़हरा आप बातचीत के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। अच्छा, आज मेरी इस वीडियो को आप जो भी सुन रहे हैं पूरा सुनिएगा, उसमें आपके एक सवाल का जवाब है। आज मेरी नज़र से, आपकी भी नज़र से गुजरी होंगी, हमारी एक सीनियर अदाकारा आयशा खान अपने घर में फौत हो चुकी थी और गलबन 6-7 दिन वो वहीं पे रहीं और किसी को पता नहीं चला, बदबू आने पे पता चला। अच्छा, मैं किसी भी वाक़या, अभी सना यूसुफ की हुई है, जो भी टिकटॉकर्स ये वो, उनकी डेथ पे मैंने कोई भी वीडियो ऑडियो नहीं बनाई, क्योंकि उसके ऊपर इतनी वीडियोस बनती हैं, इतनी वीडियोस बनती हैं। यहाँ जिस अहम चीज़ पे मैं वीडियो बनाना चाह रही हूँ वो बात मैं आपसे करने लगी हूँ ना, वही बात आ जाती है तन्हाई की, ख्याल ना रखने की। वालिदैन अपनी जगह पे परेशान अकेले रह रहे हैं। जितनी उस औरत की कमाई थी, जितनी जायदाद थी, जो सब कुछ था, उस बीबी ने अपने बच्चों के नाम कर दी। अगर आपके पास वालिदैन के लिए टाइम नहीं है तो आप टाइम बैंक से टाइम ले सकते हैं। आप जिस तरह मैं एक लिसनर हूँ, आप किसी से भी टाइम ले सकते हैं, मुझसे टाइम ले सकते हैं अपने वालिदैन की केयर के लिए, कम से कम उनके साथ बातचीत करने के लिए, उनकी पसंद की बातचीत करने के लिए, या इस तरह की किसी भी एक्टिविटी के लिए। आज मैं आपको एक बात बताती हूँ। कुछ दिन पहले मेरी कॉलर का फ़ोन आया, बच्ची थी, तो उसने मुझे कहा कि मेरी मदर आपके साथ मुख्तलिफ़ सेशंस में रहती हैं, तो आज मुझे आपसे एक बात करनी है ताकि आप वो बात मेरी मदर को समझा सकें। एक मेरे हक़ की बात है, मेरे, जिस तरह आपको पता है बच्चियाँ जज्बाती होती हैं। तो उसने मुझे कहा कि जब रिश्ता होता है या कोई ख़ानदान बनने लगता है, किसी की लड़की की शादी होने लगती है या हो जाती है, तो सबसे पहले उसका अलग घर होना चाहिए, क्योंकि इस्लाम में ये है कि भी उसको अलहदा घर है वो। अच्छा, जो भी उसकी बात थी मैं सुनती रही। बेसिक इशू यही था, अलहदा घर का। मैंने कहा ठीक है बेटे, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, इस बात से आप मेरी बेटी हैं, बहन है, जो भी है, मैं बिल्कुल इत्तेफाक करती हूँ, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, पढ़ी लिखी बच्ची हैं। अच्छा, उसके बाद मैंने उससे नॉर्मली सवाल जवाब करने शुरू किए ना कि आप क्या करती हैं। उसने कहा मैं पढ़ती हूँ फ़लाँ फ़लाँ इदारे में, कोई एजुकेशन इदारा, ठीक है। अच्छा, तो इन शॉर्ट ये कि उसके साथ मैं ज़्यादा लंबी बात इसलिए नहीं करती कि मैं ख़ुद भी अगर कोई वीडियो देख रही होती हूँ या सुन रही होती हूँ, तो मुझे जो बिलावजह की तफसीलात होती हैं वो सुन के तो बड़ी एक चिड़ सी होती है ना। तो मैं बात टू द पॉइंट करती हूँ, अल्लाह करे आपको भी समझ आ जाए कि मैं जो बात समझाना चाह रही हूँ। तो इन शॉर्ट ये कि मुझे उस बच्ची की सारी बातों से ये पता चला कि नमाज की कोई ख़ास इतनी पाबंद नहीं है, बाकी भी दीन का कोई अमल दखल उसमें नहीं है, अपनी मर्ज़ी का उठना बैठना है, दोस्तों के साथ पार्टीज़, ये वो सारा कुछ। तो मैंने उसे एंड में एक बात की, मैंने कहा बेटा आप एक बात का मुझे जवाब दें, अगर आप इस्लाम की बात करती हैं तो फिर तो आपको 10 बरस की उम्र से आपको अबाया लेना चाहिए था, आपको ख़ुद को ढांप के रखना चाहिए था। तालीम आप वो हासिल कर रही हैं कि जिसका हमारे दीन इस्लाम से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं है। इल्म हासिल करना ठीक है, लेकिन अब आप इस बात पे मेरे ऊपर कोई भी क्रिटिसाइज़ ना करे या इस तरह की कोई तनकीद ना करे कि कोई एजुकेशन में पढ़ना मजबूरी, ये वो। मैं इस बात मेरा कोई लेना देना नहीं है। मैं वो बात कर रही हूँ कि जो मैं बात समझाना चाह रही थी। तो मैंने कहा बच्चे आप तालीम वो हासिल कर रही हो, आप वुमेन यूनिवर्सिटी में भी पढ़ सकती थी या आप किसी ऐसे इदारे में पढ़ सकती थी जहाँ पे अगर आप दीन को फॉलो कर रही हैं तब। अदरवाइज़ जो आपका दिल करे वो आप बेहतर समझते हैं, आपके पेरेंट्स बेहतर समझते हैं। तो आप जहाँ पे बात कर रही हैं अपने हक़ की, अपने दीन की, तो आप मुझे ये बताएं कि आप वो तालीम जिसकी बेस ही एक गलत बात पे रखी गई है, मर्द और ज़न का इख्तलात, इकट्ठे बैठ के पढ़ना, आपस में बातचीत करना, हमारा मज़हब तो वो है कि ये इजाज़त ही नहीं देता कि हमारी आवाज़, हमारी हंसी, इवन अगर हम कोई ज़ेवर पहने, पाजेब पहने, चूड़ियाँ पहने, कोई इस तरह का ज़ेवर भी पहने कि जिसकी आवाज़ किसी अजनबी को मतवज्जा करे, कोई ऐसी खुशबू लगाएं कि जो अगर हम बाहर जाते हैं तो किसी नाम महरम के नाक तक जाए।
آپ سب کو پتہ ہوگا اس بات کا۔ تو مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ ہمارے جو آج کل کے بچے ہیں یا بچیاں ہیں، جس طرح میں سمجھتی ہوں کہ مرد کو دوسری شادی تیسری شادی پہ دین اسلام یاد آتا ہے، تو ہماری بچیاں جو آج کل کے بچے ہیں، بہت معذرت کے ساتھ میری بہنیں ہیں، میں خود بھی کسی کی بیٹی ہوں، کسی کی بہن ہوں، تو ہماری بھی بچیوں کو، ہماری بہنوں کو اسلام اس ٹائم پہ یاد آتا ہے کہ جہاں پہ ان کا اپنا کوئی مفاد ہوتا ہے۔ تو یہ جس طرح یہ بزرگ خاتون گئی ہیں، یا اس طرح کے بہت سارے بزرگ لاچار، بیمار، پریشان حال، تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ان کا خیال نہیں رکھا گیا، ان کے ساتھ کوئی نہیں تھا۔ یہ بیماری میں، لاچاری میں، بے بسی میں، بے کسی میں کس طرح پتہ نہیں ان کی جان نکلی ہوگی، کتنی اذیت انہوں نے دیکھی ہوگی، کتنی، اور یہ تو ایک ویل نون خاتون تھی، تو یہ بات منظر عام پہ آ گئی ہے۔ میں نے یہ بھی آج سنا ہے کہ ان کا بیٹا ڈیفینس میں رہتا ہے، ایک کا چک شہزاد میں کتنا 8 کنال کا کوئی فارم ہاؤس ہے، یا جو بھی ہے، مطلب وہ کوئی ایسی گری پڑی بے وہ نہیں تھی، اتنی صاحب جائیداد عورت جس نے اپنا سب کچھ بچوں کے نام کر دیا، اس کے بعد وہ اس قسم پرسی میں رہی۔ تو اس بات کو میں نیکسٹ ویڈیو میں بھی کنٹینیو رکھوں گی، کیونکہ میری ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ تو بہرحال میں نے اس بچی کو اب بعد میں کہنے لگی، ٹھیک ہے مجھے لگتا ہے اب ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن ہماری وہ بات بڑی طویل تھی، لیکن کم سے کم میں اس بچی کو یہ سمجھانے میں کامیاب ہو گئی کہ بیٹے، بات اپنے ضمیر تک، اپنے مفاد تک، اپنی بات تک جب پہنچتی ہے تو ہمیں بہت ساری باتیں یاد آ جاتی ہیں کہ ہمیں مذہب، اچھا میں نے اسے کہا، میں نے کہا آپ پردہ کرتی ہیں؟ تو کہتی ہیں کہ دل صاف ہونا چاہیے، نظر کا پردہ ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے، وہی جو ٹپیکل آپ کو بھی پتہ ہوگا جواب بات ہوتے ہیں بچوں کے۔ تو میں نے اسے کہا کہ نعوذ باللہ، کیا ہمارے دل حضرت فاطمہ علیہ السلام سے زیادہ صاف ہیں؟ پردے کا حکم تو ہماری بیویوں کے لیے بھی تھا، ہمارے صحابیات کے لیے بھی تھا۔ بہرحال جیسے بھی ہوا، بچی سیٹسفائیڈ ہو گئی میری اس کے ساتھ، مزید بلکہ 2-3 نشستیں ہوئیں۔ کچھ اس کے ذہن میں سوالات تھے، کچھ مجھے اس کو بتانا تھا کہ فیملی لائف میٹر کرتی ہے۔ میں یہ نہیں کہتی آپ دیور کے ساتھ ٹھٹھے لگائیں، آپ اس کے ہاتھوں پہ ہاتھ مار کے تالیاں بجائیں، ہنسیں، یہ کریں وہ کریں، لیکن بہت ساری ایسی باتیں ہیں کہ جو ہمیں فالو کرنی چاہیے، اور جن پہ ہمارا معاشرہ، ہمارے ایک فیملی کی بنیاد، ایک فیملی کی اساس ہے۔ اس بات پہ اس میں سب سے پہلے، لیکن وہی بات ہے کہ میری ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، پھر اسی ٹاپک کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہوئے انشاءاللہ آپ سے بات کروں گی کل، زندگی بشرط زندگی، اور تھوڑا سا مجھے فیڈ بیک دے دیا کیجیے، اس سے مجھے پتہ چلتا ہے کہ کوئی میری بات سن رہا ہے اور کوئی اس بات سے ایگری کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، کیونکہ آپ بہت اہم ہیں۔ شفاء زہرا کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اسی بات کو کنٹینیو رکھتے ہوئے کل پھر ملتے ہیں آپ سے۔